بالکل بالکل یہ ایک دم نئی 50 اشعار کی اسلامی قوالی ہے، الگ قافیہ اور نئے بھاو کے ساتھ۔ نئی اسلامی قوالی، دل نے پکارا یا رب، دل نے پکارا یا رب، تو نے صدا سنی، ٹوٹی ہوئی امید کی پھر سے وجہ بنی۔ جب چاروں طرف اندھیرا دکھائی دیا، تیرے کرم نے مجھ کو جلا دیا۔ میں اپنے گناہوں کو لے کر تیرے در آیا، تیری رحمتوں نے مجھ کو سینے سے لگایا۔ میری اوقات کیا ہے، تیری شان کیا ہے، میرے لیے پھر بھی تیرا در کھلا ہے۔ نہ دولت کی چاہت، نہ شہرت کی آرزو، مجھے چاہیے بس تیری سچی جستجو۔ میری نیتوں کو تو پاک کر دے، میرے ہر عمل کو نیک کر دے۔ میرے دل میں ایمان کی لو جلا دے، مجھے اپنے راستے پر سدا چلا دے۔ جب نفس مجھے غلط راہ دکھائے، تیرا ڈر مجھے واپس لے آئے۔ میری آنکھوں کو حرام سے بچانا، میرے دل کو برائی سے بچانا۔ میری زبان سے کسی کو دکھ نہ ملے، میرے ہاتھوں سے کسی کو حق نہ ملے۔ محمد کی سیرت دل کو پکارے، نیکی کی راہ میں ان کے نقشے سنوارے۔ ان کی سنت کو جیون بنا لوں، ان کی محبت کو دل میں بسا لوں۔ ہر پل درود میری زباں پر رہے، نبی کی یاد میرے دل میں رہے۔ ان کے اخلاق کا رنگ مجھ پر چڑھے، ہر انسان سے میرا ویوہار سدھرے۔ غریبوں کے چہرے پہ مسکان لاؤں، مجبور کے دکھ میں اس کے پاس جاؤں۔ یتیم کے سر پر پیار سے ہاتھ رکھوں، اس کے آنسو کو اپنا سمجھوں۔ بھوکے کو کھانا، پیاسے کو پانی، یہی بنے میری چھوٹی کہانی۔ جو مجھ سے خطا ہو میں معافی مانگوں، جو مجھ سے روٹھے اسے پیار سے مناؤں۔ دل میں نہ رکھوں کسی کی شکایت، رب سے مانگوں دل کی صفائی اور راحت۔ نفرت کی آگ کو بجھاتا رہوں، محبت کے دیپک جلاتا رہوں۔ جب آزمائش سامنے آئے، میرا صبر مجھے تھامے جائے۔ درد ملے تو شکوہ نہ کروں، تیرے فیصلے پر بھروسہ کروں۔ کم ملے تو بھی شکر کروں، زیادہ ملے تو بھی فخر نہ کروں۔ روزی میری حلال رہے، دل میرا تیرے حال میں خوش رہے۔ ماں باپ کی خدمت نصیب ہو، ان کی دعا میری ترقی کی ترغیب ہو۔ رشتوں میں نفرت کبھی نہ آئے، ہر اپنا اپنا ہی کہلائے۔ پڑوسی کے حق کو یاد رکھوں، مصیبت میں اس کا ساتھ رکھوں۔ میری زبان غیبت سے بچ جائے، ہر بات میں سچ نظر آئے۔ حسد کو میرے دل سے نکال، دوسروں کی خوشی میں مجھے خوشحال۔ تکبر کا زہر نہ دل میں رہے،
तेरी अजमत का एहसास दिल में रहे, कुरान की आवाज दिल को जगाए, हर आयत मुझे सही राह दिखाए। मैं पढ़ूं समझूं और अमल करूं, तेरे हुक्म की खातिर अपना जीवन धरूं। गुनाहों से तौबा जम दिल से करूं, फिर उस राह पर वापस ना करूं। मायूसी मेरे दिल में ना आए, तेरी रहमत मुझे उम्मीद दिलाए। तवक्कुल का सहारा बना रहे, मुश्किल में भी दिल हंसता रहे। जिस काम में मेरी भलाई हो, मौला वही मेरी राह बनाई हो। मेरी दुआ अगर देर से आए, दिल फिर भी तुझसे जुड़ा रह जाए। मेरी खामोशी भी तू जानता है, मेरे दिल का राज तू पहचानता है। जब मौत का पैगाम मेरे पास आए, ईमान मेरा सीने में कायम पाए। लब पर कलिमा दिल में यकी हो, मेरी आखिरी घड़ी भी हंसी हो। कब्र की तन्हाई में करम करना, मेरी हर मुश्किल को आसान करना। हश्र के दिन जब सब परेशान होंगे, या रब उस दिन हम तेरे मेहमान हो। मेरे आमाल कम है तू फज़ल कर, मेरी कमियों पर अपना पर्दा कर। मुझे नेक लोगों की सोहबत मिले, मेरे दिल को हमेशा तेरी कुर्बत मिले। जन्नत की राह मुझे दिखा देना, अपनी रजा का स्वाद चखा देना। दुनिया की चाहत को दिल से घटा दे, अपनी मोहब्बत को दिल में बढ़ा दे। हर सांस को अपनी अमानत समझूं, हर पल को तेरी नेमत समझूं। मेरी हर दुआ में तेरी रजा हो, मेरी हर खुशी में तेरा शुक्र अदा हो। बिल्कुल ये एकदम नई 50 अशार की इस्लामी कव्वाली है, अलग काफियाँ और नए भाव के साथ। नई इस्लामी कव्वाली, दिल ने पुकारा या रब। दिल ने पुकारा या रब, तूने सदा सुनी। टूटी हुई उम्मीद की फिर से वजह बनी। जब चारों तरफ अंधेरा दिखाई दिया, तेरे करम ने मुझको उजाला दिया। मैं अपने गुनाहों को लेकर तेरे दर आया, तेरी रहमतों ने मुझको सीने से लगाया। मेरी औकात क्या है, तेरी शान क्या है, मेरे लिए फिर भी तेरा दर खुला है। न दौलत की चाहत, न शोहरत की आरज़ू, मुझे चाहिए बस तेरी सच्ची जुस्तजू। मेरी नीयतों को तू पाक कर दे, मेरे हर अमल को नेक कर दे। मेरे दिल में ईमान की लौ जला दे, मुझे अपने रास्ते पर सदा चला दे। जब नफ्स मुझे गलत राह दिखाए, तेरा डर मुझे वापस ले आए। मेरी आँखों को हराम से बचाना, मेरे दिल को बुराई से बचाना। मेरी जुबान से किसी को दुख न मिले, मेरे हाथों से किसी को हक न मिले। मुहम्मद की सीरत दिल को पुकारे, नेकी की राह में उनके नक्श संवारे। उनकी सुन्नत को जीवन बना लूं, उनकी मोहब्बत को दिल में बसा लूं। हर पल दरूद मेरी जुबान पर रहे, नबी की याद मेरे दिल में रहे। उनके अखलाक का रंग मुझ पर चढ़े, हर इंसान से मेरा व्यवहार सुधरे। गरीबों के चेहरे पे मुस्कान लाऊं, मजबूर के दुख में उसके पास जाऊं।
یتیم کے سر پر پیار سے ہاتھ رکھوں، اس کے آنسو کو اپنا سمجھوں، بھوکے کو کھانا پیاسے کو پانی، یہی بنے میری چھوٹی کہانی۔ جو مجھ سے خطا ہو میں معافی مانگوں، جو مجھ سے روٹھے اسے پیار سے مناؤں، دل میں نہ رکھوں کسی کی شکایت، رب سے مانگوں دل کی صفائی اور راحت، نفرت کی آگ کو بجھاتا رہوں، محبت کے دیپک جلاتا رہوں، جب آزمائش سامنے آئے میرا صبر مجھے تھم جائے، درد ملے تو شکوہ نہ کروں، تیرے فیصلے پر بھروسہ کروں، کم ملے تو بھی شکر کروں، زیادہ ملے تو بھی فخر نہ کروں، روزی میری حلال رہے، دل میرا تیرے حال میں خوش رہے، ماں باپ کی خدمت نصیب ہو، ان کی دعا میری ترقی کی ترغیب ہو، رشتوں میں نفرت کبھی نہ آئے، ہر اپنا اپنا ہی کہلائے، پڑوسی کے حق کو یاد رکھوں، مصیبت میں اس کا ساتھ رکھوں، میری زباں غیبت سے بچ جائے، ہر بات میں سچ نظر آئے، حسد کو میرے دل سے نکال، دوسروں کی خوشی میں مجھے خوشحال، تکبر کا زہر نہ دل میں رہے، تیری عظمت کا احساس دل میں رہے، قرآن کی آواز دل کو جگائے، ہر آیت مجھے صحیح راہ دکھائے، میں پڑھوں سمجھوں اور عمل کروں، تیرے حکم کی خاطر اپنا جیون دھروں، گناہوں سے توبہ جب دل سے کروں، پھر اس راہ پر واپس نہ تروں، مایوسی میرے دل میں نہ آئے، تیری رحمت مجھے امید دلائے، توکل کا سہارا بنا رہے، مشکل میں بھی دل ہنستا رہے، جس کام میں میری بھلائی ہو مولا وہی میری راہ بنائی ہو، میری دعا اگر دیر سے آئے، دل پھر بھی تجھ سے جڑا رہ جائے، میری خاموشی بھی تو جانتا ہے، میرے دل کا راز تو پہچانتا ہے، جب موت کا پیغام میرے پاس آئے، امام میرا سینے میں قائم پائے، لب پر کلمہ دل میں یقین ہو، میری آخری کھڑی بھی ہنسی ہو، قبر کی تنہائی میں کرم کرنا، میری ہر مشکل کو آسان کرنا، حشر کے دن جب سب پریشان ہوں گے یا رب اس دن ہم تیرے مہمان ہوں، میرے اعمال کم ہے تو فضل کر، میری کمیوں پر اپنا پردہ کر، مجھے نیک لوگوں کی صحبت ملے، میرے دل کو ہمیشہ تیری قربت ملے، جنت کی راہ مجھے دکھا دینا، اپنی رضا کا سواد چکھا دینا، دنیا کی چاہت کو دل سے گھٹا دے، اپنی محبت کو دل میں بڑھا دے۔ بالکل یہ ایک دم نئی 50 اشعار کی اسلامی قوالی ہے، نئے الفاظ اور نئے انداز میں، نئی اسلامی قوالی، سجدے میں سکون ملا، سجدے میں سر رکھا تو سکون مل گیا، دل کو میرے رب کا جنون مل گیا، دنیا کی الجھنوں سے جو تھک گیا تھا میں، تیرے ہی ذکر سے پھر سنور گیا تھا میں، آنکھوں میں اشک تھے دل میں سوال تھا، تیرے کرم نے ہر سوال کا جواب دیا، میں اپنی خطا لے کر تیرے در آیا، تو نے مجھے امید کا راستہ دکھایا، میرے مولا تیری رحمت کا کوئی حساب نہیں،
तेरे दर से बढ़कर कोई दूसरा जवाब नहीं। जब लोग मेरी कमियों को गिनते रहे, तू मेरी तौबा को देखता रहा। मेरे दिल में ईमान की लौ जला दे, हर बुराई से मुझे बचा ले। नजर को पाक रख, जुबां को पाक कर, मेरे दिल को अपनी मोहब्बत से साफ कर। मेरी नीयत में सच्चाई सदा रहे, हर काम में तेरी रजा रहे। गुनाहों की राहों से वापस बुला, मुझे अपनी हिदायत का रास्ता दिखा। मोहम्मद की सीरत मेरा उजला चराग, उनकी सुन्नत में है दिल का इलाज। उनकी प्यारी बातों को दिल में बसाऊं, उनकी दिखाई राह पर कदम बढ़ाऊं। दरूद व सलाम से लब मेरे महके, नबी सकी मोहब्बत से दिल मेरे चमके। उनके अखलाक की खुशबू मुझे दे दे, मेरे व्यवहार में नरमी मुझे दे दे। जो दुखी हो उसे हौसला देता रहूं, हर जरूरतमंद का साथ देता रहूं। किसी भूखे को खाना नसीब कराऊं, किसी प्यासे को पानी पिलाऊं। किसी बेबस को अकेला ना छोड़ूं, किसी टूटे दिल से रिश्ता ना तोड़ूं। जो मुझसे बुरा हो उसे माफ करूं, रब की खुशी के लिए अच्छा करूं। दिल से नफरत की दीवार गिरा दूं, मोहब्बत के फूल हर तरफ खिला दूं। सब्र का दामन हाथ से ना छूटे, तेरे भरोसे से मेरा दिल ना टूटे। आज़माइश आए तो मुस्कुराऊं, हर हाल में तेरा शुक्र मनाऊं। कम मिले तो भी शुक्रिया कहूँ, ज्यादा मिले तो भी झुकता रहूं। मेरी रोजी में हलाल की मिठास रहे, मेरे घर में तेरी बरकत की आस रहे। माँ बाप की खिदमत मेरी पहचान बने, उनकी दुआ मेरी जिंदगी की शान बने। रिश्तों में प्यार हमेशा कायम रहे, हर दिल में इंसानियत का मौसम रहे। पड़ोसी के दुख को अपना समझूं, उसके सुख में दिल से खुश रहूं। गीबत की महफिल से दूर रख मुझे, बुरी जुबान से भी महफूज रख मुझे। हसद और कीना दिल में ना आए, दूसरों की नेमत देख कर शुक्र आए। तकब्बुर का रास्ता मुझसे छीन ले, आज़िज़ी की दौलत मेरे दिल में दे। दिखावे की चाहत को मिटा दे,
हर नेकी को अपनी रजा बना दे। कुरान की आयतें दिल में उतरे, उनकी हिदायत से जीवन सवरे। जो पढ़ूं उसे अमल में लाऊं, हर दिन खुद को बेहतर बनाऊं। तौबा की राह से मुझे दूर ना करना, गुनाह के बाद मुझे मजबूर ना करना। तेरी रहमत से उम्मीद बनी रहे, हर मुश्किल में हिम्मत बनी रहे। तवक्कुल मेरे दिल की ताकत बन जाए, हर डर तेरा नाम सुनकर मिट जाए। सजदे में सिर रखा तो सुकून मिल गया, दिल को मेरे रब का जुनून मिल गया। दुनिया की उलझनों से जो थक गया था मैं, तेरे ही जिक्र से फिर संवर गया था मैं। आंखों में अश्क थे